अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता ईद मुबारक। आई होप आप दोस्तों की ईद रेस्टफुल गुजरी है। मेरी तो हमेशा ही ईद होती है, रोज़ अगर जिस दिन मैं किताबें ख़रीद रहा होता हूँ तो उसलिए इस दफ़ा कानून के बारे में जो किताबें ख़रीदी हैं, अभी आज संडे है, संडे बाज़ार से उठा के जो लाया हूँ। आई थॉट आप तमाम दोस्तों से काफ़ी अरसे से उसके बारे में बात नहीं हुई। जनरल जो बुक्स हैं उनका एक अलहदा वीडियो बना रहा हूँ, मगर लॉ के ऊपर और चंद रेलेवेंट टॉपिक्स के ऊपर संडे बाज़ार के अंदर काफ़ी अच्छी किताबें मिली हैं, वो मैं उठा के लाया हूँ। एक तो यूज्ड के अंदर है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ऊपर, सी जे मिलर की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने आई छापी हुई है। उनकी मिली है किताब इंडिया के अंदर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट और बल्कि कंटेम्प्ट ऑफ लेजिस्लेचर के ऊपर आई थिंक चंद्राचूड की है बीच में शायद नई किताब जो उन्होंने छापी हुई है। और इसके साथ साथ ईडी की भी आई थिंक बटरवर्ड्स की जो है कंटेम्प्ट के ऊपर बुक। सो दिस इज़ अ गुड बुक। बुरी हालत के अंदर थी बट आई डैमेज हुई हुई है, बट आई मैनेज टू गेट इट फॉर आई थिंक 400 रुपये की। सो पुरानी किताब है। कंटेम्प्ट इज़ अनफॉर्चुनेटली एन एरिया मेरे में जिसका इस्तेमाल कुछ बढ़ता जा रहा है। इट्स एन एसेंशियल पावर, बट उसके अंदर रेगुलेट करने के लिए हम नई भी किताब पाकिस्तान के अंदर फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली उठाई थी, मैंने रेकमेंड की है कि नहीं, अप टू डेट है। इरफानुल हक चौधरी साहब की अल हक बुक वालों ने छापी है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लॉज। और ना सिर्फ लॉज हैं, कवानीन इसके अंदर 2003 का एक्ट यहाँ पे नाफिजुल अमल है। कई दोस्तों को इतना भी नहीं, बीच में 76 का एक्ट ही बीच में जिक्र करते रहते हैं। ऑर्डिनेंस, सॉरी एक्ट कह रहा हूँ। ये अवेलेबल है केस लॉज के ऊपर काफ़ी है। इंडेक्स है कि नहीं? हाँ, इंडेक्स भी अच्छा बना हुआ बट कोई इतना ख़ास ऑर्गेनाइज नहीं हुआ। अब बुक का रिकमेंड 1800 रुपये की है, 1000 की आई थिंक मिली थी। और भी खैर अगली किताब के ऊपर एक किताब हर दोस्त मेरे से पूछता रहता है, मोहम्मद भाई अंग्रेज़ी किस तरीके से ठीक करें। एसेंशियल बुक दैट दे शुड रीड इज़ 13 days to a more powerful vocabulary, फंक एंड लुइस की है। इनकी आई बिलीव थिसॉरस भी है। ये 30 दिनों के अंदर लोकल रीप्रिंट है विल्फ्रेड फंक एंड नॉर्मल लुइस की। यूज्ड के अंदर भी आपको मिल जाएगी। और अच्छी चीज़ इसमें ये है कि मुख्तलिफ अल्फाज का टॉपिक्स इन्होंने मुख्तलिफ डेज़ के मुताबिक 15 मिनट्स a डे दे के, अगर आप अपनी अंग्रेज़ी की वोकेबलरी, रोमांस ऑफ वर्ड्स, वर्ड्स फॉर मैच्योर माइंड्स, वर्ड्स फॉर डॉक्टर्स एंड स्पेशलिस्ट, वर्ब्स दैट गिव यू पावर, वर्ड्स दैट अबाउट योर फेलो मैन, उनके बारे में, अच्छी फोबियाज वगैरह और इन चीज़ों के बारे में। इट्स एन इंटरेस्टिंग थिंग। किसी ने इस्तेमाल भी ऑलरेडी की हुई है। तो मुझे 50 या 100 रुपये की खरीदी में से मिली थी। वर्जन क्या होती है, एग्जॉस्टेड, क्वेश्चन एंड आंसर्स टाइप के भी लिखे हुए हैं। मेरी वोकेबलरी वैसे ज़्यादा किताबें पढ़ के हुई थी, मगर जो दोस्त मल्टी और अखबारें हैं और अच्छे लेवल की अगर आप राइटिंग पढ़ें, बट अगर आपने अपनी वोकेबलरी इम्प्रूव करनी है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि 30 days to more पावरफुल वोकेबलरी करें। मसला ये आ रहा है कि बेशुमार दोस्त ख़ासतौर यंगस्टर्स ऐसे मिलते हैं जिनको चूँकि किताबें इतनी नहीं पढ़ी होती हैं, वो अल्फाज जो इस्तेमाल कर रहे होते हैं बिला वजह मुश्किल इस्तेमाल कर रहे होते हैं इम्प्रेस करने के लिए, या और गलत इस्तेमाल कर रहे होते हैं। उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर थोड़ा सा हट के ज़रा कॉन्टेक्स्ट होता है जिसमें वर्ड्स यूज़ कर रहे होते हैं, तो वन हैज़ टू पॉइंट आउट टू दम कि यार ये इसका ये नहीं मतलब होता। बट यू शुड ऑलवेज ट्राई टू इम्प्रूव योर सेल्फ, तो उसके लिए ट्राई कीजिए। एक किताब जिसके ऊपर यंगस्टर्स बहुत ज़्यादा कि जिसके लिए क्यों नहीं आप पढ़ाते, इसके ऊपर करें, विच एक लेवल के ऊपर इज़ अ वेस्ट ऑफ टाइम, माइट बी एन इम्प्रूविंग बड़ा एरिया, और हर बंदा इंसिस्ट करता है बेसिक वकालत पहले सीखें, बट उसके बाद अगर आपने करना है अंडरस्टैंडिंग साइबर सिक्योरिटी, लॉ एंड डिजिटल प्राइवेसी। ये किताब लोकल रीप्रिंट आई थिंक शायद पायरेटेड ही है, 500 रुपये के अंदर मिली थी, स्प्रिंगर की है। मलिसा लुकिंग और आरश हबीबी लश्करी ने की ये लिखी हुई है। पढ़ने से मुझे ये लगा कि जैसे कि ये किताब आई टुक अ लुक एट इट, क्विकली वेंट थ्रू इट। पहले के तो जो चंद चैप्टर्स हैं लगता है किसी का थीसिस था, क्योंकि पहले चैप्टर्स में पर्पस एंड प्रिंसिपल्स ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ क्या होता है, लीगल फॉर्मलिज्म क्या होती है, जूरिस्प्रूडेंस क्या होती है, वो तो लगता है आधी किताब मुख्तलिफ किस्म के सिस्टम्स क्या होते हैं, सोशलिज्म, एलिटिज्म, उसका तो सिरे से कोई ताल्लुक नहीं अंडरस्टैंडिंग साइबर सिक्योरिटी से। और अल्लाह, बट अगर आपने वैसी चीज़ें पढ़नी है उसके लिए काफ़ी एंटिसिपेटरी डेमोक्रेसी क्या होती है, एसोसिएटिव
डेमोक्रेसी, एडवर्सेरियल डेमोक्रेसी, सेल्यूलर डेमोक्रेसी, ये क्या होती है, मल्टी लेवल बॉटम अप स्ट्रक्चर विद कॉन्ट्रैक्चुअल कंसेंसस डेमोक्रेसी, मुख्तलिफ। ये आप एकेडमिक नौयत की किताब है, प्रैक्टिकल इसमें इतनी चीज़ें नहीं हैं, प्रॉपर्टी क्या है, डायग्राम्स क्या हैं। इट्स एन इंटरेस्टिंग बुक, मगर टॉपिक के बारे में बातचीत वगैरह तो ज़्यादातर शुरू होती है चैप्टर 3 पेज 59 से, जिसके अंदर फिशिंग, पी से फिशिंग, इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉड, उनकी अकसाम वगैरह। और इफ़ यू एक्चुअली वांट टू गेट चाइल्ड पोर्नोग्राफी, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, अब्यूज़ मटेरियल, साइबर बुलिंग, ऑनलाइन हरासमेंट वगैरह, ये किया हुआ। आई बिलीव ये ऑस्ट्रेलिया की थी, आई थिंक कनाडा या ऑस्ट्रेलिया, दोनों के अंदर से एक थी। लेट मी जस्ट कंफर्म फॉर यू। हाँ, कनेडियन ही ना, अंडरस्टैंडिंग कनेडियन साइबर सिक्योरिटी लॉ, कनेडियन थी ये, लोकल रीप्रिंट होके यहाँ पे आई हुई है। स्टिल वर्थ चेकिंग आउट, मगर पहले सादी वकालत सीखें उसके बाद करें। बट अगर आपने स्पेशलिस्ट एरियाज़ में इसमें देखना है, दिस इज़ यूजफुल वन, बट वंस अगेन पाकिस्तान में अंडर डेवलप्ड है। कोट करने के लिए किताब आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉट अ बैड बुक। एक जो हम जब वहाँ पे पढ़ा करते थे, उसके अंदर LLB करने के लिए जब इंग्लैंड के अंदर थे, तो वहाँ पे पूरे मुकदमे तो पढ़े नहीं जाते थे, ब्रीफ केसेस के नाम से कैवेंडिश वालों ने ये छापी हुई थी, कार्टून भी बना हुआ है, भी देखें उसके अंदर करके। क्रिमिनल लॉ और क्रिमिनल लॉ के जो हैं, ये भी 100 रुपये की थद्दी के अंदर से था, तो मैंने उठा लिया। बैटरी, GBH, ये वो सारे के सारे उनके केसेस थोड़े से ब्रीफ फैक्ट्स करके बना के रखे हुए हैं। इस तरीके की वैसे किताब हमारी लॉ एक्ट के लिए भी होनी चाहिए, बनानी चाहिए, ख़ासतौर पर वो केसेस के लिए जो चीज़ें चल रही हैं। सो एक तो ये हो गया, इट्स ऑलराइट। ये भी इंट्रोडक्टरी किताब, ये 100 रुपये, 50 रुपये वाली थद्दी में थी, इंट्रोडक्शन टू कंपनी लॉ है। ये वाला 1984 के ऑर्डिनेंस के तहत 2017 में कंपनीज एक्ट अब आ गया हुआ है, बट इट्स स्टिल वर्थ रीडिंग। ऑब्जेक्ट क्लॉज, कैपिटल क्लॉज टाइप ऑफ कंपनीज, ये वो इंट्रोडक्शन टू कंपनी लॉ अगर आपने समझना है तो उसके लिए बुरी नहीं। मिर्ज़ा मुनव्वर हुसैन साहब की ये पब्लिश्ड किताब है, 450 इसकी कीमत थी। अप टू डेटेड अगर आपको मिल जाए कंपनीज एक्ट के ऊपर, तो वी माइट बी वर्थ चेकिंग आउट एज वेल। इसके साथ एक इम्पॉर्टेंट डेवलपिंग एरिया जिसके ऊपर एक किताब आई, ऑनलाइन बैंकिंग लॉ इन पाकिस्तान, अल नूर बुक लॉ बुक हाउस ने, नौशीन मुनव्वर की लिखी हुई किताब है। आई हैव नॉट सीन इट, और इसके अंदर ज़्यादातर केसेस ऑनलाइन बैंकिंग के बारे में शायद नहीं है, मुख्तलिफ सर्कुलर्स वगैरह और ये जो सारी की सारी चीज़ें जनरल बैंकिंग के ऊपर ही, उन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन रिकवरी ऑफ फाइनेंसेस ऑर्डिनेंस को यूज़ किया हुआ है, विलफुल डिफ़ॉल्ट वगैरह। आई डिड नॉट सी, ब्रीफली आई लुक्ड एट इट, ख़रीदी है तो अब इसको डिटेल में देखूंगा, मगर ज़्यादातर ये बैंकिंग के बारे में है। ऑनलाइन बैंकिंग का इसके अंदर क्या एस्पेक्ट है, किताब तो फॉरवर्ड की जगह और इशू ज़्यादातर हेड नोट्स का ही मजमूआ लगता है। बैंकिंग कोड्स के बारे में दूसरे कवानीन पर लिखा हुआ टॉपिक सीम्स, बट इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि बैंकिंग टर्म्स की एक डिक्शनरी इसके अंदर एंड में रखी हुई है, जिसके अंदर यू कैन फाइंड ऑन डिमांड, at call whenever required, on a bill of exchange, payable on presentation, मुख्त quasi negotiable instruments, UCP 500 ये letter of credits के लिए, I do believe letter of credits के लिए होता है, वो भी यहाँ पे डाला हुआ है, सब कुछ डाला हुआ है, बट आई once again letter of credits के लिए इस्तेमाल होता है। प्रॉब्लम विद दिस बुक इज़, जिस चीज़ के टाइटल पे लिखा हुआ है वो वाली चीज़ इसमें नहीं है, बट बैंकिंग की इंटरेस्टिंग किताब लगती है। ऑनलाइन बैंकिंग लॉ इन पाकिस्तान, उसको रेगुलेट करने के लिए वैसे इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स वगैरह और उसके कवानीन को अगर इसमें डाला होता तो वो शायद बेहतर होता, या शायद ऑनलाइन का वैसे इन्होंने इस्तेमाल किया हुआ एग्जॉडियम और फॉरवर्ड, क्या वो शायद इकराम सिद्दीकी साहब इज़ एन एक्सेप्शनल लॉयर, बैंकिंग के किंग हैं, उन्होंने लिखा फॉरवर्ड। एक किताब जो कि आजकल काफ़ी इस्तेमाल होने के लिए लाइकली है, स्टडी एंड प्रैक्टिस ऑफ मिलिट्री लॉ, लेफ्टिनेंट इंडिया से है, GK शर्मा की छापी हुई है ये किताब, दीप एंड दीप पब्लिकेशंस की, ये पढ़ी हुई मिल गई है। उनके आर्मी एक्ट के तहत जो मुख्तलिफ प्रोसीडिंग्स वगैरह यहाँ पे करना बहुत स्पेशलाइज्ड एरिया है उसकी किताब, और आजकल चूँकि मिलिट्री कोर्ट्स वगैरह की बातचीत चल रही है, इंटरेस्टिंग बुक। एक और किताब जो कि अनफॉर्चुनेटली आजकल की चीज़ों में, द लॉ ऑफ हेबियस कॉर्पस, RJ शार्प,
جس کا استعمال وغیرہ ہو سکتا ہے. یہ برٹش ہے, یہ بھی 400 کے اندر بیچ میں ملی ہے. پاکستان لا ہاؤس سے کسی نے خریدی تھی. کلیرنڈن پرائس 1989 کا ایڈیشن ہے, بٹ انگلینڈ کے اندر جو ڈیولپمنٹس وغیرہ ایولیوشن ہوئی اس کی. ایک اور کتاب 200 روپے کی جو وہاں سے ملی, چائلڈ لیبر ان انڈین سب کانٹیننٹ, اس کے بارے میں. اب انٹرسٹنگ چیز, اگر کانسٹیٹیوشن کے اندر, کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں پاکستان کے اندر چائلڈ لیبر بینڈ ہے کہ نہیں؟ نو, اٹس ناٹ بینڈ ان پاکستان, بٹ اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے, اور یہ جو ساری کی, اور عمر کی ایک حد تک اس پہ بھی آئی ڈو ناٹ بلیو کانسٹیٹیوشن کے اندر چیک کرنا پڑے گا. یہ اچھا کوشچن ہے. پڑھنے کا انڈائریکٹلی ایک طریقے سے یو کین سے کہ اٹس بینڈ بیکاز کانسٹیٹیوشن کے اندر عمر کا انہوں نے یہ تعین کیا ہوا ہے کہ ریٹروسپیکٹو پبلک رائٹ, وہ اسکول کا لکھا ہوا نا, اسکولنگ اگر آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے تو اگر آپ اس ٹائم کے اوپر کام کر رہے ہیں تو از دیٹ نمبر کہیں میں نے پڑھا ہوا ہے کہ slavery, forced labor and other types. Slavery is non-existent. No child below the age of 14 years shall be engaged in any factory or mine لکھا ہوا ہے, اور any other hazardous employment. implication یہ ہے کہ non hazardous employment کے اندر 14 سال سے نیچے والے بچے بھی کام کر سکتے ہیں. آپ کی عمر کی کیا لمٹ وغیرہ ہے؟ آپ میں سے اگر کسی بندے نے اس کے اوپر ڈیٹیل پہ کام کیا ہو تو میرے سے شیئر کیجیے گا ضرور. بٹ آئی انڈرسٹینڈ کہ پاکستان کے سرکمسٹانسز میں انہوں نے یہ بین کیا ہی نہیں مکمل طور پہ. روزی روٹی تو کہیں نہ کہیں سے کمانی ہے, خاندان نے بچے پیدا کر کے کریں. اینٹی ٹرسٹ اکنامکس آن ٹرائل, کمپٹیشن لا کے اوپر نیو ڈائلاگ اور نیو لیسے فیئر ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کی انٹرونشن نہیں ہونی چاہیے. دس پرابیبلی از اے بک جس کے اندر کمپٹیشن, میں کمپٹیشن کمیشن کا وکیل بھی ہوں, اکنامکس میں ڈگری ہے, کمپٹیشن کے اوپر لا پہ کافی کام کیا. دس از پرابلی اے بک اگینسٹ ریگولیشن, اور اس کے اوپر یہی لکھا ہوا, ڈز دا ویٹ آف ایویڈنس دا لاجک آف آرگیومنٹ بائی ماڈرن اسکول ون دا ڈے ان دا میٹر آف اینٹی ٹرسٹ پالیسی, وائی ناٹ پٹ دا کوشچن ان کورٹ روم سیٹنگ. کوشچن اینڈ آنسرز. انہوں نے جرا کے انداز کے اندر ایک پوری کتاب لکھی ہوئی کہ وکیل ایک ایکسپرٹ کے ساتھ کوشچن اینڈ آنسر کر کے اس طریقے سے کرا. کور کوشچن آف ان دا ریسنٹ ایئرز دا پبلک ڈبیٹ آن دا کور کوشچن آف اینٹی ٹرسٹ پالیسی ڈائیورجنٹ اوپینینس اور انٹرونشنسٹ نہیں ہونا چاہیے, ان کو دور رہنا چاہیے. میرے خیال میں تو بہت زیادہ ہونا چاہیے انٹروین. پاکستان کے اندر سارے کے سارے جو مافیاز ہیں, اور مافیاز تو نہیں کہیں گے, بزنس انٹرسٹ ہیں, باقی اداروں کو ٹیک اپ کر کے ریگولیٹر کی بہت اشد ضرورت ہے, اور پاکستان کے اندر بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. آگے چلیں. مسلم فیملی لا کے اوپر ایک اسٹینڈرڈ کتاب پرل اور منسکی کی کنسیڈر کی جاتی ہے. اس کی کسی اسٹوڈنٹ کی چھپی ہوئی لوکل کتاب ہے فیملی لا کے لیے, 500 روپے کے اندر چھپی ہوئی ہے. برائٹ بکس لاہور نے چھاپی ہوئی, اسے سستے میں مل جائے گی. اور دس از ون آف دا انڈسٹری اسٹینڈرڈز. اگر آپ نے شاکٹ کی بھی ہے اسلامک لا کے اوپر کتاب, اور والد صاحب تو ملا کو ہمیشہ ریٹ کیا کرتے تھے, بٹ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جسٹس بابر ستار صاحب نے اس کی امپورٹنس تھوڑی سی کم کر دی ہے, مگر پھر بھی پڑھنے کے لیے, مسلم فیملی لا سمجھنے کے لیے ایک اتھارٹیٹیو اچھے طریقے سے آرگنائز انداز میں کیا. ایک اور کتاب جس کا پاکستان میں اتنا اثر وغیرہ نہیں ہے, ٹاٹ لا ہونا چاہیے جتنی ہم نے سستی یہاں پہ زندگیاں وغیرہ لوگوں کی ہوئی ہیں. کمپنسیشن, بندہ مر جاتا ہے فیملی کے اندر, مار دیا جاتا ہے تو اس کی کمپنسیشن وغیرہ خاندان کا خیال رکھنے کے لیے بھی انجر کر دیتے ہیں, تو بہت ضروری ہے. کلیرنڈن لا سیریز ہے, ایچ ایل ہارٹ نے بھی لکھی ہوئی تھی. یہ آئی بلیو آکسفورڈ یونیورسٹی پریس کی یہ چھاپتے ہیں جو لیڈنگ اس علاقے کے اندر ایریا کے اندر جو بندے ہوتے ہیں ان کے لیکچرز وغیرہ. تو ٹاٹ لا کے اوپر یہ آرگنائز شدہ ہے کتاب, لائبریری میں ہونی چاہیے. ایک امپورٹنٹ ایریا جس کا پاکستان میں بالکل بھی کام نہیں کیا, سب سے اچھی کلیکشن امریکہ کی اگر آپ نے قانون کی دیکھنی ہے, نٹ شیل کے نام سے مختلف ٹاپکس کے اوپر. یہ فار ایگزامپل آئی ہیو کوائٹ اے فیو آف دم. کانفلکٹ, کانسٹیٹیوشنل پاور, فیڈرل کورٹس پہ, کنزیومر پروٹیکشن کے اوپر میرے پاس ہے, فیملی لا کے اوپر بھی ہے, امریکہ کی ہر مختلف ٹاپکس کے اوپر علیحدہ علیحدہ کتابیں بنائی ہوئی.
انٹرسٹنگ یہ ہے پاکستان کے اندر اس ٹاپک کے پوسٹ کنوکشن ریمیڈیز کی، اس کے بعد اپیل کی آپ کے پاس ریمیڈی ہوتی ہے، مرسی کی ہوتی ہے، دن کم کروانے کی، کلیمنسی، پارڈن، ایمنسٹی، کمیوٹیشن، ریپریو وغیرہ، بیل کی کیا گنجائش ہوتی ہے، ایگزاسشن، اپیلز کا کیا ہوتا ہے، اکویٹل کو چیلنج کرنے کا کیا سلسلہ. اس طریقے سے پراپرلی آرگنائزڈ کتاب میں نے کم دیکھی. کرمنل لا پہ میں اسپیشلائز نہیں کرتا. دس از اے پوسٹ کنوکشن ریمیڈیز کے اوپر ایکسلنٹ کتاب. ایک ایریا جس کی کراچی میں زیادہ کام ہے بٹ میرے بھی چند مقدمے یہاں پہ چل رہے، لا آف کیریئرس، مرین انشورنس، کنزیومر کلیمز وغیرہ، اور روڈ، سی اور ایئر کے اوپر خاص طور کے شپنگ کے کیسز وغیرہ چند یہاں سے لاہور سے بھی، اور کوریئرز وغیرہ کے اگینسٹ بھی ہو کین سو. اور یہ وہ انڈیا سے اٹھ کے آئی ہے، 400 روپے میں تھی، 2008 کی ہے کاپی، بٹ آئی اسٹل فاؤنڈ اٹ ویری ویری یوزفل کتاب. آئی ریکمینڈ اٹ اف یو کین. اس کا یہ کتاب ہے بائی ڈیکن والوں نے چھاپی ہوئی ہے، اور وجے راگھون نے کی یہ کتاب ہے کیریئرز ایکٹ کے اوپر انڈیا کا جو ہے، مرین انشورنس ایکٹ 1963 کا بھی، اور مختلف کلیمز وغیرہ کے اوپر. اٹس اے یوزفل بک ٹو ہیو اگر آپ اسے اس سائٹ کے اوپر کرتے ہیں. ایک کتاب جو کہ ایوری ون پرابلی شوڈ ہیو اس کانٹریکٹ ایکٹ کے اوپر، اگر خاص طور پہ اردو انگریزی آپ کی تھوڑی سی کمزور ہے تو کانٹریکٹ ایکٹ کے اوپر فضل زادہ خان اور توصیف زادہ خان کی، ان کے اوپر کانسٹیٹیوشن بھی پڑھی ہوئی میں نے یہاں پہ پیچھے رکھی ہوئی ہے. دے پبلش ویری ڈیسنٹ بکس، بٹ اچھی چیز اس والے کے اندر یہ ہے کہ زیادہ تر تو کامنٹری انگریزی کے اندر ہے، مگر اس کتاب کے اندر آپ کو آپ کے لیے اردو میں بھی لکھ دی گئی ہے ساری کی ساری. اگر آپ نے سمجھنا ہے، آپ اگر تھوڑے سے کمزور ہیں اس کے اندر، فار ایگزامپل سیکشن 37 obligation of parties to contract. The parties to a contract must either perform or offer to perform their respective promises unless such performance is dispensed with or excused under the provision of the act or any other. اردو کے اندر ذمہ داری فریقین معاہدہ کے، ہر فریق معاہدہ پر لازم ہے کہ اپنے عہد کی تعمیل کرے یا تعمیل کی آمادگی ظاہر کرے، بجز اس کے قانون ہاضہ یا کسی اور قانون کے احکام کے بموجب تعمیل سے درگزر کی جائے. توسیع ایکسپلینیشن کو promises bind the representative of the promisor in case of the death of such promises before performance unless a contrary intention appears in the. اچھا یہ ایک promises bind the representative of promisor in case of the death of before performance. وہ کیسے کریں گے؟ unless وارثان کو اگر فار ایگزامپل سروس والے پرفارمنس آف کانٹریکٹس which must be performed، اگر باپ کے ساتھ آپ نے ایک معاہدہ کیا ہوا ہے کرنے کے لیے، والد صاحب میرے فار ایگزامپل وکیل ہے، ان کے ساتھ معاہدہ اگر کر لیا ہوا ہے تو ہاؤ ڈز دیٹ معاہدہ، اگر والد صاحب بیچ میں خدا نخواستہ فوت ہو گئے وکیل کے طور کے اوپر، تو ان کا یہ لکھا ہوا ہے توضیع اگر فریق معاہدہ اپنے عہد کی تعمیل سے پہلے فوت ہو جائے تو عہد کی تعمیل اس کے قائم مقام پر لازم ہے، بجز اس کے کہ معاہدے کا منشا اس کے خلاف ہو. یہاں پہ لکھا ہوا ہے unless a contrary intention appears from the contract. Interesting. اور میں تو اپنے والد صاحب کے سپریم کورٹ کے کیسے سارے کے سارے ابھی نہیں کر رہا ہوں. So I don't think the question arises, but I believe section 37 میں اگر یہ لکھا ہوا تو آگے جا کے سروس کانٹریکٹس کو ڈیفینیٹلی لکھا ہوگا کہ وہ کر کے وہ جو اس کے لیگل ایئرز ہیں ان کے اوپر لاگو نہیں ہوگا. دوسری نوعیت کے ہوں گے ہم کہ اس کی لیگسی وغیرہ کے ساتھ لنک وغیرہ ہو جاتے ہوں گے، یا اس کی جو وراثت وغیرہ وہاں سے ہو جاتی ہوگی. بٹ ویری انٹرسٹنگ. اچھا A promises to deliver goods to B on a certain day, a payment of 1000 dies before that day. A's representatives are bound to deliver goods. ہاں چلیں اگر goods تو پڑی ہوئی ہیں تو اس نے اسی پیسوں میں دینی. A promises to paint a picture for B by a certain day at a certain price. A dies before that day. Contract cannot be enforced either by A's representatives or by B. نہیں ایک سیکنڈ. Cannot be enforced either by A's representative or promises to paint a picture for B. ٹھیک ہے. It cannot be enforced either by any against، ہاں خیر ان کی طرف سے بھی اور by B، دونوں کے کام نہیں کر سکتے. سو یہ والد صاحب والا جو میں کہہ رہا تھا وہ illustration کے اندر
ایگزامپل ختم ہو جاتا. سو کانٹیکٹ سے ہو جاتا کہ انہوں نے کرنا تھا. بی ایز اٹ میں آئی ہوپ یہ کتابیں وغیرہ دیکھیں آپ کو قانون کی بتانے کا اور پیچھے جو ساری رکھی ہوئی بتانے کا مقصد یہ ہے کتابوں میں رہیں گے تو کتابوں کو پڑھنا اور فائلز کو پڑھنا آپ کو آئے گا. تمام دوست بار بار میرے سے یہ پوچھتے رہتے ہیں کہ یار کیوں اتنی پڑھتے ہو یا کیوں اتنی خریدتے ہو اور یہ ساری کی ساری چیزیں کر کے. اگر آپ نے اچھا وکیل بننا ہے تو کتابوں کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے. یو ہیو ٹو پٹ ان دا ٹائم, یو ہیو ٹو. آج سنڈے ہے, بیٹھا ہوں عید کے تمام دنوں کے اوپر, پہلے دن نہیں آیا, اس کے بعد آئی واز ہے اور بیٹھ کے خوب کام وغیرہ بھی کیا. سو اٹ ورکس امپورٹنٹلی. آئی ہوپ یو انجوائے دیز بکس وغیرہ. آپ کو کوئی اگر اچھی قانون کی کتابیں نظر آئی ہیں تو وہ پلیز شیئر کیجیے گا, اور گپ وغیرہ ہوتی رہتی. تھینک